ऑल व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। हम आज सूरह अन-नबा की आयत नंबर 3 पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहनी फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा। जी व्यूअर्स, आज हम सूरह अन-नबा की आयत नंबर 3 अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख़्तलिफ़ून, जी इसको हम देखेंगे। अल्लाज़ी जिसमें, हुम वो, फ़ीही इसमें, मुख़्तलिफ़ून इख्तलाफ रखते हैं। बामुहावरा तर्जुमा होगा कि जिसके बारे में ये लोग इख्तलाफ रखते हैं, और ब्रैकेट में है कि कुरान की बताई हुई हकीकत से इख्तलाफ रखते हैं। अब इसमें वर्ड जो है वो मुख्तालिफून, उसको डिस्कस करना है। इख्तलाफ यानी कि क्या है इख्तलाफ। अल्लाह जी का मानी जिसमें, हम वो, फीही इसमें, मुख्तालिफून इख्तलाफ रखते हैं। तो जो इख्तलाफ है वो किस बात में इख्तलाफ रखते हैं, इसी पे बात होगी, इसी की तफसील होगी इसमें। तो लुगत में इसका मुख्तालिफून जो है, इसका रूट है हे लाम फे, खलफ से मुख्तालिफून बना है, और मुख्तालिफून की जमा है मुख्तालिफून। और मुख्तालिफून जो है इख्तालिफा से इस्म फाइल का सीगा, तो इसका मानी है आपस में एक दूसरे से इख्तलाफ करने वाले। इस तरह इसके मानी होंगे अल्लाज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफून, जिसमें वो इख्तलाफ जाहिर कर रहे हैं। अब यहाँ पे यह था कि हमने पहली आयत, इससे पहली आयत जो थी अनिन नबाइल अजीम, उसमें हमने पढ़ा कि नबाए, उसमें कुरान पाक ने एक खबर को नबाए अजीम करार दिया। इससे पिछली आयत में हमने नबाए अजीम, अजीम खबर के बारे में पढ़ा। अब उससे अगली इस आयत में खुदा तआला क्या फरमा रहे हैं कि अल्लाज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफून, यानी वो नबाए अजीम, वो अजीम खबर जिसमें ये लोग इख्तलाफ कर रहे हैं। मतलब ये कि अव्वल तो नबा में ही इख्तलाफ नहीं होना चाहिए था। नबा का हमने पढ़ा कि उसमें वो कोई आम खबर जो होती है वो उसको नबा नहीं कहा जाता। बहुत बहुत बड़ी और शानदार खबर को नबा कहा जाता है, जिसमें 3 असूल थे कि अव्वल फ़ायदा, दोम फ़ायदा यज़ीनिया, और सुम इल्म यकीन हासिल होता है। तो ऐसी खबर को नबा कहा जाता है, किसी आम खबर को नबा नहीं कहा जाता। अब इस आयत में क्या कहा कि वो, और जब उसके साथ अजीम का लफ्ज़ आ गया तो उसका मतलब कि वो और भी ज्यादा अजीम खबर, यानी कि अजीम खबरों की अजीम हो गई। तो यहाँ पे क्या फरमाया जा रहा है कि अव्वल तो नबा में ही इख्तलाफ नहीं होना चाहिए था, क्योंकि कुरान पाक में उनका लफ्ज़ नबा और वो बहुत मानी वाला लफ्ज़ है सो। लेकिन उसके बाद जब उसके साथ अजीम का लफ्ज़ आ गया तो उसमें बिल्कुल भी इख्तलाफ नहीं होना चाहिए था। मगर ये वो लोग हैं जो नबाए अजीम में भी इख्तलाफ कर रहे हैं। गोया इधर एक अजीम शान खबर मौजूद है, और उधर ये लोग ऐसे जलील हैं कि इस अजीम शान खबर में भी इख्तलाफ कर रहे हैं। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि वो इख्तलाफ क्या कर रहे हैं, किस तरह का इख्तलाफ कर रहे हैं। तो इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, और ये सारे वीवर्स मैं आपको साथ साथ तकरीबन हर लेसन में बताती हूँ कि मैं यहाँ अपने पास से कुछ नहीं बोल रही। मैंने ये सारा जो डेटा है ये तफसीर से लिया है, तफसीर से, मुख्तलिफ तफसीर से इकट्ठा करके उसको यानी कि उसका खुलासा निकाल के वो आपके सामने पेश कर रही होती हूँ। और सिर्फ ये होता है कि मैंने मुश्किल लफ्ज़ की जगह आसान लफ्ज़ कर दिए होते हैं और उसको शार्ट कर देते हैं, बस लंबे पैराग्राफ को छोटा कर देते हैं, मतलब टू द पॉइंट आ जाती हूँ लंबी बहस। सिर्फ ये मेरा काम है।
تو آپ لوگ سب میرے لیے دعا بھی کریں کہ خدا تعالیٰ میرے اس کاغذ کو قبول فرمائے. آمین. جی اب سوال یہ ہے کہ وہ اختلاف کیا کر رہے ہیں اور کس طرح کے اختلاف کر رہے ہیں. تو اس میں مختلف مفسرین کی جو رائے ہے اس میں کچھ پوائنٹس ہیں کہ پہلے نمبر پر بس بعد الموت کے بارے میں وہ اختلاف رکھتے ہیں، اور پھر قرآن کے بارے میں اختلاف رکھتے ہیں، اور اس کے بعد غلبہ اسلام کے بارے میں اختلاف رکھتے ہیں، اور اسی طرح سے آخری پوائنٹ میں یہ ہے کہ مومن اور کافر کے درمیان آپس میں جو اختلاف ہے اس پہ بھی یہ آیت پوری اتر سکتی ہے. تو ہم سب سے پہلے پوائنٹ کو دیکھیں گے. ہمارے پاس 4 پوائنٹ آگے 4 پوائنٹ ہے جس پہ اختلاف اس بات کے مفسرین نے ہمیں بتایا. تو سب سے پہلا ہے بس بعد الموت کے بارے میں اختلاف. تو بس بعد الموت جو ہے کہ مرنے کے بعد روحانی زندگی جو ہے اس کے بارے میں کافر جو ہیں ان میں اختلاف ہے. کچھ کافر کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد کوئی زندگی نہیں، لیکن کچھ جو ہے وہ اس کے منکر نہیں ہے. اسی طرح سے ان کو صرف مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے اس کی شکل میں اختلاف ہے. اسی وجہ سے عربوں میں یہ روایات پائی جاتی تھیں کہ جب کوئی شخص مارا جاتا ہے اور پھر اس مقتول کا بدلہ نہیں لیا جاتا تو اس کی روح الو کی شکل میں آ کر چیختی چلاتی ہے. بس وہ کسی علم پر قائم نہیں تھے، کوئی کچھ کہتا تھا اور کوئی کچھ کہتا تھا. یعنی اس بات سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ کچھ لوگ تو کہتے تھے کہ کوئی زندگی نہیں، کچھ کو کہتے تھے کہ زندگی ہے، لیکن ان کو اس کی شکل میں اختلاف تھا. یعنی بس بعد الموت کی نبع عظیم جو ہے، بس بعد الموت کی نبع جو تھی عظیم نبع ہے اور اس میں ان کو اختلاف ہے. اب نمبر 2 پہ کفار کو قرآن کریم کے متعلق اختلاف تھا. کیا اختلاف تھا کہ بعض کافر اس کو سحر قرار دیتے تھے، یعنی کہ یہ جادو ہے، اور قرآن کی مختلف آیات میں یہ ہے، ہم جیسے جیسے پڑھیں گے آپ اس کو دیکھیں گے. اور بعض اسے کنب قرار دیتے تھے، اور بعض اسے اساطیر الاولی یعنی کہ باپ دادا کی کہانیاں قرار دیتے تھے. مطلب یہ کہ کہنے کا مطلب کہ قرآن جھوٹا نہیں، بلکہ ان کا اعتراض یہ تھا کہ اس میں ان کے باپ دادا کی باتیں نقل کر دی گئی ہیں، اس لیے ہم اس کو خدا کا کلام نہیں مان سکتے. اسی طرح قرآن کریم کو سحر کہنے والے بھی موجود تھے اور قرآن کریم کو جھوٹا قرار دینے والے بھی موجود تھے. تو یہ آیت الذین فیہ مختلفون ان باتوں پر چسپاں ہوتی ہے کہ وہ نبع عظیم جس میں کفار اختلاف کرتے ہیں. یعنی قرآن کریم ہم نے پچھلے آیت میں پڑھا کہ نبع عظیم ہے، تو اس نبع عظیم قرآن کریم جو ہے اس میں یہ لوگ اختلاف رکھتے ہیں. اب نمبر 2 نمبر 3 پہ آ گیا غلبہ اسلام. الذین فیہ مختلفون. غلبہ اسلام کے جو معنی ہیں اس کی طرف بھی یہ آیت اشارہ کرتی ہے. جیسے ہم نے پیچھے پڑھا تھا کہ ایک ہی آیت سے بہت سارے معنی نکلتے ہیں، ایک دلیل سے کئی دلیلیں ثابت ہو جاتی ہیں. مطلب قرآن کریم خدا تعالیٰ کا کلام ہے، عظیم کلام ہے، تو اس کی ایک آیت میں صرف ایک معنی تو نہیں ہوں گے، اس سے زیادہ ہوں گے یقیناً. یہ تو ہر انسان کی کوئی بھی عقل اس کو مان سکتی ہے. تو غلبہ اسلام کے بارے میں یہ ہے کہ اس کی طرف اشارہ ہے کہ کفار میں جو لوگ سمجھدار لوگ تھے، جو ان کے جو علماء تھے اور جو سمجھتے تھے، وہ جو ہیں وہ انہیں اس بات کا ڈر تھا اور یقین تھا کہ اسلام ایک دن ان پر غالب آ جائے گا. لیکن جو عام لوگ تھے ان کو شاید جیسے ابو جہل والے یا کچھ اور لوگ عام جو تھے وہ ان کو یہ تھا کہ ہم ان کے ساتھ لڑائی کریں گے، ہم ان کو ختم کر دیں گے، یہ غالب نہیں آ سکیں گے. لیکن جو علماء ٹائپ لوگ، سمجھدار لوگ تھے، وہ ان کو ڈر تھا اور اسی لیے اسلام کی شدید ترین مخالفت کرتے تھے اور اس کی ترقی کو روکنے کے لیے اپنی انتہائی کوشش کرتے تھے، اور عام لوگوں کو ان کی مخالفت کے اکساتے تھے اور ان کو نقصان پہنچانے کے بارے میں اکساتے رہتے تھے. تو یہ جو ان کی کوشش تھی یہ اس بات کا ثبوت ہے، اور انہیں اپنی شکست کے ساتھ نظر آ رہے ہوتے تھے. گویا پہلے دن سے ہی ان کو اسلام کی برتری اور غلبے کا اقرار تھا، اسی لیے وہ سمجھتے تھے کہ ہم ان کے مقابلے میں نہیں ٹھہر سکیں گے. یہی وجہ تھی کہ وہ اسلام کی اتنی شدید مخالفت کرتے تھے اور سب لوگوں کو مخالفت پہ اکساتے تھے. اب
आखिरी जो पॉइंट है, यानी कि इस बारे में भी गलबा इस्लाम के बारे में भी उन लोगों में इख्तलाफ था। कुछ को डर था कि इस्लाम गालिब आ जाएगा, और कुछ जो थे वो समझते थे कि नहीं, ये खत्म हो जाएगा। इस तरह एक आखिरी पॉइंट जो है इसमें वो ये है कि हम फीही मुख्तालिफून के एक ये मानी हो सकते हैं कि मोमन और काफिर आपस में इख्तलाफ रखते हैं, और मोमनों और काफिरों का ये इख्तलाफ भी 3 चीज़ों के बारे में समझा जाएगा। बस बादल मौत के मतलब, यानी कि बस बादल मौत में मोमन जो है वो यकीन रखते हैं, और काफिर जो है वो उनमें मजीद इख्तलाफ पाया जाता है, कुछ यकीन रखते हैं कुछ नहीं रखते। और गलबा इस्लाम के मतलब भी उनमें इख्तलाफ था। बस बादल मौत के मतलब मोमिन कुछ कहते हैं, काफिर कुछ कहते हैं, और गलबा इस्लाम के मतलब भी मोमिन कुछ और कहते हैं और काफिर कुछ और कहते हैं। यानी कि मोमिनों का ये यकीन था कि इस्लाम जो है वो गालिब आकर रहेगा, लेकिन काफिरों को ये शक था कि वो गालिब नहीं आएगा। कुछ को यकीन था, कुछ को नहीं था। इसी तरह कुरान करीम के अंतर्गत भी मोमन जो है वो कुरान को खुदा का कलाम मानते हैं, उस पर यकीन रखते हैं, ईमान लाते हैं। काफिर जो है उनकी राय मुख्तलिफ होती है, कुछ इसको कुछ कहते हैं, कुछ कहते हैं, उनमें इख्तलाफ है। तो ये आयत जो है इन पॉइंट पे, ये जो पॉइंट्स हैं इनमें वो लोग आपस में इख्तलाफ रखते हैं। तो ये आयत इन तमाम पॉइंट्स में आती है तो किस तरह का इख्तलाफ रखते हैं, यानी कुरान करीम के बारे में, बस बादल मौत के बारे में, गलबा इस्लाम के बारे में, इन सब बातों में मोमिन और काफिर के दरमियान इख्तलाफ है, और काफिरों का आपस में भी इख्तलाफ है। तो ये बस मुझे उम्मीद है कि आपको इस आयत की समझ आई होगी, और अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा। मेरे लिए दुआ कीजिएगा, खुदा ताला मेरी इस छोटी सी काविश को कबूल फरमाए और मुझे इसको आगे लेकर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।